बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू महान। प्लीज़ का बिल्कुल लाइक कर दीजिए। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा नहीं अभी तक। घर की नज़र सिर्फ गुलाब और फूलों से सजे एक मेज़ पर पड़ी, जहाँ बिल्कुल वैसा ही केक पड़ा था जैसा दर्श ने वहीदान के लिए मंगवाया था। तभी दर्श को तारीफ याद आई। आज उनके निकाह को 2 महीने हो गए थे। दर्श मेज़ के पास गई तो वहाँ काले रंग की 3 डायरियाँ पड़ी थीं। दर्श ने पहली डायरी को उठाया तो इसमें एक जगह पर बुकमार्क लगा हुआ था। दर्श ने वो सफ़ा खोला। 1 साल पहले की तारीख सफ़े के ऊपर लिखी गई थी। दर्श को वो तारीख याद थी, तभी तो जाना और हमला का वलीमा हुआ था। दर्श ने नीचे लिखी तहरीर को पढ़ना शुरू किया। आज शायान के वलीमे पर एक परी पर नज़र पड़ी मेरी, टूटे परों वाली परी पर। इस भीड़ में सबसे अलहदा बैठी खुद में ही खोई हुई थी। उसे मैं पहली नज़र में पहचान गया था। मुझे वो बिल्कुल अपने जैसी लगी। किसी से भी कोई सरोकार नहीं था उसे। बिल्कुल मेरी तरह टूटी हुई, बिखरी हुई। उसे लगता था कि दुनिया में कोई भी उसके दर्द से वाकिफ नहीं, लेकिन मुझे पता था उसकी हर तकलीफ, हर गम से वाकिफ था मैं। एक पल को ख्याल आया, काश वो मेरी हो जाए, मैं उसके दर्द में समा जाऊं और वो मेरे दर्द में समा जाए और यूं ही दोनों का गम मिट जाए। दर्द की धड़कनें तेज हुई थी। जल्दी से उसने वो डायरी छोड़ी और दूसरी डायरी उठा ली, जहाँ काफ़ी जगह पर बुकमार्क लगे हुए थे। दर्ज ने कांपते पहला सफ़र खोला। 2 महीने पहले की तारीख थी। सोचा नहीं था कि इस परी को फिर से देखूंगा मैं, अपने घर में किसी गुमशुदा बच्ची की तरह घूमते हुए जानना चाहता था कि वो यहाँ क्या कर रही है। क्या वो नहीं जानती कि मुझे देखे बगैर, मुझसे बात किए बगैर वो इस दिल को धड़का जाती है जो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। उसे तो खुद से डराना चाहिए, मगर उसकी आंखों में खौफ नहीं आया, पहचान आई थी, हकीकत आई थी। मुझे लगता है कि मैं उसका हूँ, लेकिन मैं कोई मसीहा नहीं हूँ। बस ऐसा शख्स हूँ जिसे ज़िंदगी में प्यार नहीं। अगर मुझे ज़िंदगी से प्यार नहीं तो उसके बेआवाज़ होने की सच्चाई जानने पर अपने अंदर सब कुछ टूटा हुआ क्यों महसूस हो रहा था। दर्श की आंखें अब नम हो चुकी थी। उसने बेचैनी से थप्पड़ पलटे थे। अभी तारीख उनके निकाह की थी। किस्मत तो देखो, मौत को चाहने वाले इस वहीदान खान के टूटे परों वाली वो परी उसे ही सौंप दी गई थी। वो तो कोई अपना होते हुए भी मुझे तड़पा जाती थी। अब कैसे उससे खुद को दूर रखूँगा। मैं सामने ही नहीं जाऊँगा। उसके दिल को धड़का जाती है वो, जो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। उसे तो खुद से डराना चाहिए, मगर उसकी आंखों में खौफ नहीं आया, पहचान आई थी, हकीकत आई थी। मुझे लगता है कि उसका मसीहा हूँ, लेकिन मैं कोई मसीहा नहीं हूँ। बस ऐसा शख्स हूँ जिसे अपनी ज़िंदगी से प्यार नहीं। अगर मुझे ज़िंदगी में प्यार नहीं तो उसके बेआवाज़ होने की सच्चाई जानने पर अपने अंदर सब कुछ टूटा हुआ क्यों महसूस हो रहा था। इतना कहकर वहीदान ने उसका दुपट्टा कंधे से हटाया और उसे उठाकर बैठ कर लेटाया। दर्ज ने उसके सीने पर हाथ रखकर मुज़ाहमत करना चाहिए तो वहीदान ने चूड़ियों से भरी हुई नाजुक कलाइयाँ अपने हाथ में थाम ली और अपनी ही मुरलियाँ करने लगा। दर्ज को लग रहा था कि वो सांस नहीं ले पाएगी और घर से भागकर इस ज़रूरत में पूरी रात रहनी है। वहीदान ने दर्ज के कान में सरगोशी दी तो दर्ज कांप कर रह गई, लेकिन वहीदान की शिद्दत की मोहब्बत के तूफान के सामने वो कमज़ोर लड़की बहुत आसानी से हार गई थी। आधी रात का वक्त हो रहा था और इस वक्त काले कपड़ों में मलबूस, अपना चेहरा काले रुमाल से छुपाए और हाथ में बंदूक लिए सिकंदर एक घर में दाखिल हुआ। अपने शिकार की हर हरकत को उसने ट्रैक किया था और उसके ख्याल में अभी तो वो एक होटल में मौजूद था, जो बज़ाहिर तो एक होटल था, लेकिन उसके अंदर फहाशी और अयाशी वाला हर काम मिल सकता था। सिकंदर ये तक जानता था कि वो शख्स के इस कमरे में आएगा, इसलिए वो एक पाइप के जरिए सिकंदर सेकंड फ्लोर पर चढ़कर खिड़की से कमरे में दाखिल हुआ और पर्दे के पीछे छुप गया। अभी उसे 10 मिनट ही हुए थे जब एक नशे में डूबा आदमी लड़की को अपनी बाहों लिए कमरे में दाखिल हुआ और दरवाज़ा लॉक कर लिया। लड़की के चेहरे से उसकी मजबूरी छलक रही थी, लेकिन उसके बावजूद वो मुस्कुरा रही थी। अचानक उस आदमी ने लड़की को बेड पर धक्का दिया, मगर इससे पहले कि वो कुछ कहता, सिकंदर ने पर्दे के पीछे से निकलकर एक रिवॉल्वर उस आदमी की कनपटी पर रखा और दूसरी रिवॉल्वर लड़की की तरफ टानी। यहाँ से जाओ और अपने आप को बाथरूम में बंद कर लो, सिकंदर ने वहशतज़दा आवाज़ में कहा। तो लड़की जल्दी से वहाँ से भागी और बाथरूम में बंद हो गई। सिकंदर को इतना पता था कि वो बाथरूम में किसी को नहीं बुला सकेगी। आखिरकार सिकंदर अपने शिकार की तरफ मुड़ा, जिसका अब सारा का सारा नशा उतर चुका था। सीधा सीधा सवाल है, इसका सीधा सीधा जवाब दे दे, अरबी कहाँ मिलेगा, सिकंदर ने दांत पिसकर पूछा। मैं नहीं। अभी अल्फाज उसके मुंह ही थे जब सिकंदर ने रिवॉल्वर को 1 इंच उसके सर से हटाया और गोली चला दी।
गोली अपने इतने करीब से गुजरने की वजह से वो आदमी कांप कर रह गया था। अगली बार बंदूक नहीं हटेगी। सिकंदर ने सख्ती से रिवॉल्वर को उसकी कनपटी पर रखा। नहीं नहीं, बताता हूँ आरबी कहाँ है, ये सिर्फ एक आदमी जानता है, तेज शाकिर। इस आदमी ने इतना ही कहा और एक जोरदार धक्का सिकंदर को देकर अपनी कमर के पास से बंदूक निकाली और सिकंदर का निशाना लेकर गोली चला दी। मगर ऐन वक्त पर सिकंदर ने झुककर खुद को इस गोली से बचाया और फौरन ही उठकर गोली सीधा उस आदमी के दिमाग में मार दी। वो आदमी फौरन ही जमीन पर ढेर हो गया। बाहर आ जा लड़की। सिकंदर के कहने पर वो लड़की कांपते हुए बाहर आई। देखो, मैंने लड़की ने ज़ारों कतार रोते हुए बोलने की कोशिश की, जबकि सिकंदर ने इत्मीनान से अपनी बंदूक से गोलियां निकाली और अपने दस्ताने पहने हाथों से वो बंदूक उस लड़की के हाथ में पकड़ा दी। मुझे पता है हमारा कानून औरत को फांसी की सजा इतनी आसानी से नहीं देता, और मुझे लगता है कि इतनी जिल्लत की जिंदगी से जेल में रहना बेहतर होगा। सिकंदर इतना कहकर खिड़की से बाहर निकला और आधे पाइप से उतरकर बाकी का फासला कूद कर तय कर गया। उसकी तवक्को के ऐन मुताबिक फौरन की इंतजामिया इस कमरे में पहुंच चुकी थी और अभी वहां पुलिस ने भी आ जाना था। इससे पहले पहले सिकंदर को वहां से निकलना था। अभी सिकंदर होटल से थोड़ा और दूर पहुंचा था जब अचानक एक जानी पहचानी आवाज़ ने उसका नाम पुकारा, लेकिन इस आवाज़ ने उसको सिकंदर के पास दीवानी नहीं बल्कि उसके असल नाम से पुकारा था। सब आंखों में चमक और नकाब में छुपे होंठों पर एक मुस्कान आई थी। मुझे पता है तुम काफ़ी चालाक हो वजदान खान, लेकिन मुझे पहचानने में बहुत देर लगा दी। सिकंदर अपने हाथ ऊपर करके पड़ा और वजदान को देखकर वो सिकंदर पर बंदूक ताने खड़ा था। अचानक इस सिकंदर के हाथ से कुछ छूटकर जमीन पर गिरा, जिसे पकड़ने के लिए सिकंदर झुका और जमीन से पत्थर उठाकर बहुत तेजी से वजदान के हाथ पर फेंका, जिसकी वजह से वजदान के हाथ से बंदूक छूटकर गिर गई। सिकंदर मौका पाकर वहां से भागने लगा। भाग जाना तुम, लेकिन कम से कम मेरी पहचान अपनाने की वजह तो पता कर जाओ। फैजान की बात पर सिकंदर के कदम अपनी जगह पर ही रुके थे। हमारी आंखों में हैरत आई और इसी हैरत के साथ सिकंदर ने पलटकर वजदान को देखा, जो मुस्कुरा रहा था। वजदान फजर के वक्त कमरे में वापस आया था। इस वक्त सिकंदर को लेकर उसके दिमाग में बहुत कुछ चल रहा था। सिकंदर को सच जानकर एक वहशत थी फैजान के पूरे वजूद पर हुकूमत कर रही थी। उसने तो कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि कोई अपना ही इस कदर शफाफ और धोखेबाज भी निकल सकता है। फैजान ने तब से मुठ्ठियाँ कसी। गुस्सा उसकी रगों में दौड़ रहा था, लेकिन तभी उसकी नज़र बैठकर सोए हुए नाजुक से वजूद पर पड़ी। फैजान के कदम बेसाख्ता तौर पर बैठ कर उठे थे। दर्श के मासूम चेहरे को देखते हुए ढेरों सुकून फैजान के दिल में उतर रहा था। पहली वाली वो सारी वहशत और गुस्सा कहीं गायब सा हो गया था। फैजान ने बहुत मोहब्बत से उसके गाल को छूकर उसे उठाना चाहा, मगर जर्श ने उठने के बजाय फैजान का हाथ थामकर अपने चेहरे के नीचे रखा और फिर से सो गई। एक मुस्कुराहट ने फैजान के लबों को छुआ। फैजान को टूटकर अपनी इस मासूम सी जान पर प्यार आया था। न जाने कितनी ही देर फैजान उसके मासूम चेहरे को देखता रहा। फिर नमाज के वक्त का ख्याल आया तो अपना हाथ नरमी से छुड़ाकर फ्रेश होने चला गया। फैजान ने नमाज अदा करके सलाम फेरा तो उसकी नज़र जर्श पर पड़ी, जो अपनी छोटी सी थोड़ी के नीचे हाथ रख के उसे देख रही थी। क्या देख रही हो नूरखान? फैजान ने दिलचस्पी से पूछा तो जर्श ने मुस्कुराकर इनकार में सर हिलाया और उसे दुआ मांगने का कहने लगी। फैजान ने दुआ मांगकर कुछ पड़ा और जर्श के चेहरे पर फूंक मार दी, जिससे जर्श खिलखिला उठी। ये क्या है? जर्श ने मुस्कुराकर पूछा। दुआ की है मेरी बीवी जरा सी बहादुर हो जाए और दुनिया की हर मुश्किल का सामना डट कर करे, खौफ से सुनते नहीं। फैजान इतना कहकर जाए नमाज से उठा और उसे तय करके जर्श के पास आया। जर्श ने उसको पास आता देख शर्मीली मुस्कान के साथ सर झुका गई। फैजान ने उसका हाथ पकड़कर उसे अपने करीब किया। नूर, मेरी बात सुनो, चाहे कुछ भी हो जाए तुम अपना आप को मजबूत रखना, क्योंकि तुम कमज़ोर नहीं हो। जर्श, तुम बहादुर हो, बहुत ज़्यादा बहादुर। मैं कभी भी तुम्हें बुलाऊं तो तुम मुझे जवाब दोगी ना? फैजान ने उसे कंधे से थाम कर कहा तो जर्श ने उसकी बातों पर बहुत देर गौर किया। फिर हाँ में सर हिलाकर अपने हाथ उठाकर चूड़ियाँ खनखनाई। उसकी मासूम हरकत पर वजदान के लब मुस्कुराए। नहीं मेरी जान, इनसे नहीं। वजदान ने उसकी चूड़ियों से भरी कलाई को थाम कर चूमा। तुम मुझे इनसे पुकारोगी, मेरा नाम बुलाओगी तुम? वजदान ने उसके होंठों को सहलाकर कहा और फिर बहुत नरमी से झुककर उसके नाजुक लबों को चूमा। जर्श आंखें बंद करके खुद में ही सिमट गई थी।
سب سے بڑی خواہش ہے نور ان ہونٹوں سے اپنا نام سننے کی اور اپنی خواہش پوری کرتے ہی رہوں گا۔ وجدان نے اتنا کہہ کر زش کو چھوڑا تو زش گھبراتے ہوئے جلدی سے واش روم میں چلی گئی اور وہاں پہنچ کر بند دروازے کے پاس کھڑی ہو کر اپنی دھڑکنیں شمار کرنے لگی۔ زش فریش ہو کر باہر کمرے میں واپس آئی تو وہاں کوئی نہیں تھا۔ اچانک ہی اس کی نگاہ ٹیبل پر پڑی ایک ریڈ کلر کے باکس پر پڑی۔ زش اس کے پاس مسکراتے ہوئے گئی، باکس کو اٹھا کر اس نے کھولا تو اس میں ایک سرخ گلاب کے نیچے ایک خط پڑا تھا۔ زش نے اس خط کو کھول کر پڑھنا شروع کیا۔ جانتا ہوں نور خان کہ تم سوچ رہی ہوگی کہ کیسا شوہر ہوں، تمہیں کل تحفہ ہی نہیں دیا تو سوچا کہ آج یہ گلہ بھی مٹا دوں، اسی لیے آج رات کے 12 بجے پچھلے لان میں اپنے فیورٹ پرندوں کے پنجرے کے پاس آ جانا، میں تمہارا انتظار کروں گا۔ اور ہاں، اس بات کا ذکر کسی سے بھی مت کرنا نور، ورنہ تمہارا خان۔ زش نے شرما کر اس خط کو اپنے سینے سے لگایا تھا۔ وہ یہی تو چاہتی تھی کہ وجدان اسے اتنا پیار دے کہ خود کو اس دنیا کی سب سے زیادہ خوش قسمت لڑکی تصور کرنے لگ جائے۔ اور اب ایسا ہی تو ہو رہا تھا۔ زش خود میں ہی مسکراتے ہوئے الماری کی طرف بڑھ گئی اور اپنے محبوب کے ہاتھوں سجنے کے لیے سب سے پیارا جوڑا تلاش کرنے لگی۔ کیا ہو رہا ہے لٹل ڈال؟ اشارے کی آواز پر زش چونک کر مڑی اور جلدی سے نام میں سر ہلانے لگی۔ اوہ اچھا، پھر مجھے کیوں لگ رہا ہے کہ کچھ چھپا رہی ہو؟ اشال نے اسے سر سے لے کر پیر تک دیکھا تو زش نے پھر سے انکار میں سر ہلا دیا۔ اچھا ٹھیک ہے بھائی، جیسے تمہاری مرضی، ویسے میں تمہیں یہ بتانے آئی تھی، جانا تمہیں ڈھونڈ رہی ہے۔ اشال ہاں مشل زش ہاں میں سر ہلا کر باہر چلی گئی، جبکہ وجدان کے اس خط کا سوچ کر ابھی تک ایک شرمیلی سی مسکان اس کے لبوں پر تھی۔ ناشتے کے بعد سب لاؤنج میں بیٹھے باتیں کر رہے تھے۔ عثمان تو صبح سے ہی کسی کام کے سلسلے میں گھر سے باہر گیا ہوا تھا۔ وجدان بھی صبح سے ہی غائب تھا اور ساتھ کو کل سے ہی گھر میں نظر نہیں آ رہا تھا، جس کی وجہ سے اشال کافی پریشان تھی۔ اسے کوئی اور نظر نہ آیا تو ہمت کر کے شایان کے پاس ہی چلی گئی، جو ویسے تو اپنے لیپ ٹاپ میں کوئی کام کرنے میں مصروف تھا، مگر اس کا دھیان کھلکھلا کر ہنستی ہوئی جانا پر تھا۔ ایجنٹ جی کہاں پر ہیں؟ کل سے نظر نہیں آ رہے، اشال نے شایان کے پاس جا کر کہا۔ اور رہے؟ شایان نے اپنی خطرناک سنہری آنکھوں سے اشال کو گھور کر دیکھا تھا۔ مجھے نہیں پتا، کل سے ہی کہیں گیا ہوا ہے، ضرور کسی کام میں مصروف ہوگا، تم اپنے کام سے کام رکھو۔ اور ہاں، میری جانہ سے دور ہی رہنا، اگر اسے تمہاری وجہ سے ہلکی سی بھی خراش آئی نا تو تم کسی کو نظر نہیں آؤ گی۔ شایان نے کافی غصے سے کہا تو اشال مکھیاں بھیجتی رہ گئی۔ وہ اسے بہت کچھ سنانا چاہتی تھی، لیکن شایان کی وہ سنہری آنکھیں اسے وحشت زدہ کر دیتی تھی۔ اشال منہ بنا کر زش کے پاس چلی گئی اور وہاں بیٹھ کر جانا اور زش کی باتوں پر غور کرنے لگی۔ اچھا تو بتانا زری، پھر وجدان بھائی نے کیا کہا تمہیں؟ سچی مجھے تو یقین ہی نہیں آ رہا کہ وجدان بھائی ڈاکریا نے اتنا سب کچھ کروایا۔ وہ سچ میں میری بہن سے بہت پیار کرتے ہیں، تم نے صحیح اسے سیدھا کیا ہے، ورنہ ہر وقت ایسے رہتے تھے۔ جانا نے منہ پھلا کر کہا تو وہاں بیٹھے سب لوگ ہنسنے لگے، یہاں تک کہ کب سے شرماتی اور زش بھی ہنسنے پر مجبور ہو گئی۔ تو شایان ایسا نہیں تھا کیا؟ آمنہ نے شرارت سے پوچھا۔ نہیں نہیں، شایان ایسے منہ ٹیڑھا نہیں کرتے تھے، بلکہ جب ہم پہلی بار ملے تھے نا تو شایان نے مجھے ایسے دیکھا تھا۔ جانا نے دانت پیستے ہوئے اپنی آنکھیں چھوٹی کر دی تو سب ہنسنے لگے۔ اور تو اور دور بیٹھا شایان بھی کہتا لگا کر ہنسا تھا۔ اور پتہ ہے کیا کہا تھا انہوں نے؟ اے لڑکی، اب تمہاری آواز بھی نکلی نا تو اٹھا کے کھڑکی سے باہر پھینک دے گا۔ جانا نے نقل کے خاطر آواز بھی بھاری کر لی تھی۔ پھر تم نے انہیں بھی کریلا بنایا کیا؟ آمنہ نے ہنستے ہوئے پوچھا۔ ارے نہیں، میں نے تو ادرک انہیں کھلایا تھا۔ اس بات پر سب لوگ پھر سے کہا لگا کر ہنسے تھے اور فاطمہ بیگم تو اپنی بیٹیوں کو یوں ہنستا دیکھ کر ان کے صدقے واری جا رہی تھی۔ وہ دعا کر رہی تھی کہ انہیں کبھی کسی کی نظر نہ لگے۔ ویسے آج ہماری زش اور چپے سب ٹھیک تو ہے نا؟ آمنہ نے اشال کو دیکھ کر شرارت سے پوچھا تو جانا چہکتے ہوئے بولی۔ اوہ سعد بھائی نظر نہیں آ رہے نا، اس لیے اشال بہت خاموش ہے۔ جہاں اشال نے جانا کو گھورا تھا وہیں سب لوگ پھر سے ہنس دیے۔
میں نا اس لیے چپ ہوں، کل جو کچھ میری گستاخ آنکھوں نے دیکھ لیا ہے نا، وہ کہیں غلطی سے پھسل کر زبان پر نہ آ جائے۔ وشال نے ہمنا کو دیکھتے ہوئے ایک آنکھ دبا کر کہا۔ ہمنا سرخ ہو گئی۔ وشال نے ایک ادا سے اپنا چشمہ درست کیا تھا۔ رات ہوتے ہی زرش بے چینی سے تختی سونے کا انتظار کرتی رہی تھی۔ جتنی جلدی ہو سکتا تھا وہ تیار ہوئی اور باہر کی طرف چل دی، مگر اچانک ہی اس کی نظر سامنے سے آتی شام سے ہوئی۔ زرش ایسے گھبرائی جیسے اس کی کوئی چوری پکڑی گئی ہو۔ زرش کتنی ہی دیر اپنی آنکھیں بڑی کیے وشال کو دیکھتی رہی تھی۔ کیا بات ہے جانی، میرے منہ پر تھرموکول کا ایڈ لگائے کیا جو تمہاری نظریں چپک ہی گئی ہیں اس سے؟ وشال نے شرارت سے کہا تو زرش فوراً انکار میں سر ہلانے لگی۔ وہ باہر جانا چاہتی تھی لیکن اسے یہ سمجھ نہیں آیا تھا کہ وہ ایسا کیسے کرے۔ زرش نے بے چینی سے ٹائم دیکھا، جہاں رات کے 12 بج رہے تھے۔ اچھا، اتنا تیار ہو کے کہیں جانا چاہتی ہو کیا؟ وشال نے اس کے گلابی چہرے اور ہلکے میک اپ کو دیکھ کر سوال کیا۔ زرش نے بے چینی سے ہاں میں سر ہلایا اور اپنے ہاتھوں سے جلدی جلدی جانے کا اشارہ کرنے لگی۔ مجھے پرندوں کو دانہ ڈالنا ہے۔ وشال نے حیرت سے زرش کو دیکھا۔ اس وقت وہ بھی تیار ہو گے؟ ہاں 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 ڈال لو، اس وقت تو وہ سو جاتے ہیں۔ زرش نے انکار میں سر ہلایا۔ اچھا ٹھیک ہے بھائی جاؤ، مجھے پتہ ہے کہ پرندوں کا تو صرف بہانہ ہے، مقصد تو سیاح جی کے پاس جانا ہے۔ وشال نے شرارت سے کہہ کر اس کے گلابی گال کو چھوا۔ زرش خود نہیں سنتی تھی۔ اچھا چلو جاؤ، وشال کے راستہ دیتے ہی زرش جلدی سے باہر کی طرف چل دی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ اب اس کا سامنا کسی اور سے ہو۔ زرش جلدی سے لان کے پچھلے حصے کی طرف گئی مگر وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا۔ زرش بے چینی سے ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ مرجان کو تو آ جانا چاہیے تھا، زرش نے بے چینی سے سوچا۔ زرش ایک جانی پہچانی آواز زرش کے سماعتوں سے ٹکرائی۔ زرش فوراً پلٹی تو اس کی نظر ساتھ پر پڑی جو کالی پینٹ پر کالی پگڑی پہنے وہاں کھڑا زرش کو خطرناک آنکھوں سے دیکھ رہا تھا۔ زرش اس سے پوچھنا چاہتی تھی وہ یہاں کیا کر رہا تھا، لیکن زرش کو کوئی بھی موقع دیے بغیر ہی ساتھ نے زرش کو گردن کے پیچھے سے پکڑ کر ایک رومال زرش کے منہ پر رکھا۔ زرش اس کی گرفت میں مچلنے لگی مگر اس کی گرفت بہت مضبوط تھی۔ آخرکار رومال پر لگے کلوروفارم نے اپنا اثر دکھایا اور زرش بے ہوش ہو کر ساتھ کی باہوں میں گھل گئی۔ ایک خطرناک سی مسکان نے ساتھ کے لبوں کو چھوا۔ ساتھ نے زرش کے ہلکے سے وجود کو اپنی باہوں میں اٹھایا اور وہاں سے چلا گیا۔ آپ فکر کیوں کرتے ہیں مشتاق صاحب، میں ہوں نا، الیکشن تو آپ ہی جیتیں گے۔ زیادہ مشکل کام نہیں، میں ایک مال میں حملہ کرواؤں گا، باقی سارے لوگوں کی موت ہوگی اور اس کا الزام اپوزیشن پہ ڈال دیں گے، پھر تو وہ لوگ کبھی بھی الیکشن نہیں جیت سکیں گے۔ رات کے 2 بجے عربی اپنے گھر کے مہنگے آفس میں ٹیبل کے پاس موجود کرسی پر بیٹھا فون پر بات کر رہا تھا اور ساتھ ہی ساتھ شراب کا گلاس ہاتھوں میں بہت ادا سے گھما رہا تھا۔ ہاں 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 ارے 3 4 لوگ قربانیاں تو دینے پڑتی ہیں، بس آپ پیسہ تیار رکھیے گا اور فکر مت کریں، جیسا آپ چاہتے ہیں ویسا ہی ہوگا۔ عربی کے چہرے پہ شیطانی چمک رہی تھی، تبھی فیض پریشانی کے عالم میں وہاں آیا۔ باس، عربی نے غصے سے فیض کو گھور کر دیکھا اور دوسری طرف موجود شخص کو جواب دیا بغیر ہی فون بند کر دیا۔ عربی غصے میں تھا۔ باس، وہ سکندر نے مجھ سے کانٹیکٹ کیا ہے ہمارے ایک آدمی کے ذریعے۔ فیض نے بہت زیادہ ڈر کے عالم میں کہا، جبکہ اس کی بات پر عربی نے حیرت سے اسے دیکھا۔ یعنی بکرا خود ہی ہمارے جال میں پھنسنے جا رہا ہے، عربی نے کہا لگاتے ہوئے کہا۔ فیض بھی ہلکے سے مسکرایا۔ کہتا کیا ہے وہ؟ عربی نے دلچسپی سے پوچھتے ہوئے اپنی شراب ایک ہی گھونٹ میں پی کر گلاس میز پر رکھا اور اپنے ریوالور اٹھایا۔ کہتا ہے اس کے پاس کچھ ایسا ہے جو آپ کو اس دنیا میں سب سے زیادہ چاہیے، مگر وہ اسے صرف آپ کو ہی دے گا، وہ بھی آمنے سامنے۔ عربی کے چہرے پر بہت زیادہ حیرت کے آثار نظر آئے تھے۔ بھلا سکندر خود ہی کیوں اپنی بیوی رومان کو دے گا؟ بدلے میں کیا چاہتا ہے وہ؟ عربی بہت سوچنے کے بعد بولا۔ وہ سکندری خواہش سمجھنے سے قاصر تھا، بدلے میں وہ صرف آپ سے ملنا چاہتا ہے باس، آمنے سامنے۔ فیض کی بات پر عربی کے لبوں پر خطرناک سی مسکان آئی۔ بہت چالاک بنتا ہے یہ سکندر، اسے تو لگتا ہے کہ اپنی بیوی کو بلی کا بکرا بنا کر وہ عربی تک پہنچ جائے گا۔ ہاں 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 اس کا خواب ہے، بلکہ اپنے بچھائی جال میں خود ہی بہت بری طرح سے پھنسے گا وہ، عربی نے غصے سے کہتے ہوئے اپنی مٹھیاں کسیٹیں۔ کل شام کو ہی بلا لو اسے، فیض اپنی مخصوص جگہ پر، وہاں میرا ہر آدمی ہونا چاہیے۔
सिकंदर ने जो भी मंसूबा बनाया हुआ है वो उस पर ही उल्टा पड़ेगा। वहाँ से जिंदा नहीं जा पाएगा वो, बल्कि वहीं उसकी आंखों के सामने उसकी बीवी को नोच कर उसकी जगह को उसकी कमर बना दूंगा। आरती दांत पीसते हुए दहशत से बोल रहा था और उसकी इस लहजत से फेस को भी खौफ आ रहा था। जी बहुत जैसा आप चाहें। आरती ने हाँ में सर हिलाकर फेस को वहाँ से जाने का इशारा किया। अब वक्त आ गया है फिर से आमने सामने आने का सिकंदर। अल्फाज जुबानी और मेरा वादा है कि इस बार जिंदा नहीं बचोगे तुम, लेकिन तुम्हें मारने से पहले जैश का वो हाल करूँगा कि तुम्हें सही मायनों में कर्ब से गुजरने का अंदाज़ा होगा। आरती ने अपने सामने मौजूद जाम की महंगी बोतल उठाकर बड़े गुस्से से दीवार पर मारकर तोड़ दी। घर में मौजूद सब लोग बहुत ज़्यादा परेशान थे। जैश कल रात से घर में नहीं थी। उन्हें सुबह फजर के वक्त पता चला था जब वजदान घर वापस आया और उसने जैश को घर में नहीं पाया था। इसके बाद ही वजदान फ़ौरन बाहर चला गया। तब से ही उस्मान और शायान जैश को ढूंढने की सरतोड़ कोशिश कर रहे थे, मगर ऐसा था जैसे जैश घर से ही गायब हो गई हो। इसी वजह से सब लोग बहुत ज़्यादा परेशान थे। फातिमा बेगम, हमना और जाना का तो रो रो कर बुरा हाल हो गया था। उस्मान की असल परेशानी तो हमना के आंसू थे। वो बार बार उन्हें तसल्लियाँ दे रहा था, लेकिन वो सब तसल्लियाँ उस वक्त भी सूद थीं। जब उस्मान की हिम्मत जवाब दे गई तो वो हमना को अपने साथ किचन में ले आया और उसे समझाने लगा कि उस्मान पर भरोसा रखें। वो वादा करता है कि ये सब ठीक कर देगा। आप फिक्र मत करें, वजदान और मैं मिलकर ढूंढ लेंगे। जैश को कुछ नहीं होगा, उसे वादा है। ये मेरा वादा है तुमसे। शायान ने हौसला देने की कोशिश की और एक आखिरी निगाह रोती हुई जाना पर डालकर वो भी घर से चला गया। अभी कल ही तो अपनी बेटियों की खुशियाँ देखकर दुआ की थी, उन्हें किसी की नज़र ना लगे, लेकिन लगता है मुझ बदनसीब की ही नज़र खा गई। मेरी बेटी को न जाने कहाँ है, वो किस हाल में है। फातिमा बेगम ने ज़ारो कतार रोते हुए कहा। जाना और हमना उनको रोते देख मजीद रोने लगी थी। फातिमा, हिम्मत से काम लो, वो सब गए तुम्हें जैश को ढूंढने, वो ज़रूर ढूंढ लेंगे। सलमान साहब ने फातिमा बेगम के हाथ पर अपना हाथ रखकर उन्हें हिम्मत देने की कोशिश की, लेकिन इस माँ को कहाँ से सकून आता। अल्लाह मेरी बेटी को अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। अभी तो उसने खुशियों का चेहरा भी ठीक से नहीं देखा था और फिर से ये सब। फातिमा बेगम हाथ जोड़कर अल्लाह से फरियाद करने लगी, जबकि हमना तो न जाने कब से उन्हें हौसला दिला रही थी, पर उसकी हर कोशिश बेअसर ही साबित हो रही थी। जैश को होश आया तो वो एक अंधेरे कमरे में बंद थी। कई धमाके उसके जहन में हुए थे। वो तो लॉन में वजदान से मिलने गई थी ना, फिर वहाँ साद आ गया था, फिर साद ने वो रुमाल उसके मुँह पर रखा। इसके बाद जैश को कुछ भी याद नहीं था। जैश ने अपने इर्द गिर्द गौर करने की कोशिश की तो उसे पता चला वो कमरा एक काल कोठरी की मानंद था। 6 साल पहले की कैद जैश को याद आ गई। सब वैसा ही था, सिवाय इस बात के कि कमरा बिल्कुल खाली था। वहाँ पर कुछ भी नहीं था। जैश ठंडी ज़मीन पर उठकर बैठी थी। उसका रूम रूम खौफ से कांप रहा था। वो समझ नहीं पा रही थी कि साथ ने ऐसा क्यों किया। वो तो वजदान का सबसे अच्छा दोस्त था और जैश को तो वो अपनी बहनों की तरह मानता था ना, तो क्यों किया साथ ने ऐसा। जैश उठकर लड़खड़ाते कदमों से दरवाजे तक गई और जोर जोर से दरवाज़ा बजाने लगी। वो तो ये भी नहीं जानती थी वक्त कौन सा था, न जाने कितनी ही देर। दरवाज़ा खटखटाने के बाद भी दरवाज़ा न खुला तो जैश दरवाजे के साथ बैठकर ज़ारो कतार रोने लगी। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था वो क्या करे। खौफ की लहर उसके पूरे वजूद में गर्दिश कर रहेगी। तभी एक बार फिर से वो वैसी ही जगह पर कैद कर दी गई थी। ऐसा आखिर उसके साथ क्यों हो जाता था? क्या गुनाह किया था जैश ने? यूँ हर एक का जुल्म उसी कमज़ोर पर चलता था। लेकिन इस मर्तबा जैश ने खुद से वादा किया था कि वो हार नहीं मानेगी, मगर वो कर भी क्या सकती थी। वो तो खुद कमज़ोर थी, बहुत ज़्यादा कमज़ोर। तभी अचानक से दरवाज़ा खुला और साथ इसी हुलिये में खाने की प्लेट पकड़े कमरे में दाखिल हुआ। जैश सहम कर उससे दूर हुई। तुम ये खा लो, अभी और भी मराहल से गुजरना है तुम्हें, खुद को तैयार करो इसके लिए, साथ ने खाने की प्लेट उसके सामने रखते हुए कहा। जैश सहम कर मज़ीद दीवार के साथ लग गई। फिर अपने कपकपाते हाल उठाए। आप ऐसा क्यों कर रहे हैं? तुम्हें जवाब देना मैं ज़रूरी नहीं समझता, बस इतना समझ लो तुम्हारा ये जो खौफ है ना, इसी ने तुम्हें इस मुकाम पर लाया है। तुम जितना अंधेरे और बंद कमरे से डरती हो ना, इतना ही तुम्हें इसमें बंद किया जाता है। ये तो असूल है दुनिया का। जैश, जब हम डरते हैं दुनिया हमें और डराती है। साथ की किसी बात का ताल्लुक जैश के पूछे गए सवाल से नहीं था। जैश रोते हुए साथ को देखने लगी। प्लीज़ मुझे यहाँ से जाने दे, मुझे घर जाने दे। जैश ने रोते हुए इशारा किया और फिर अपने हाथ साथ के सामने जोड़ दिए। साथ अपना सर झटक कर उठ खड़ा हुआ। मांगने से ये दुनिया कुछ नहीं देती जैश, इंसान को मेहनत करनी पड़ती है। तुम्हें भी यहाँ
مانگنے سے کچھ بھی نہیں ملنے والا۔ سعد بے رخی سے کہتا ہوا باہر چلا گیا۔ جانے کتنی دیر زرش وہاں بیٹھی روتی رہی تھی۔ کھانے کو تو اس نے ہاتھ تک نہیں لگایا تھا۔ وہ اپنی قسمت کا لکھا پڑھ نہیں پا رہی تھی۔ کیا یہ سچ میں اس کی بزدلی کی سزا تھی؟ کہ ہر کوئی اسے قید کر لیتا تھا؟ اگر اس کے بھی پنجے ہوتے تو خود کو چھونے والے کو وہ خروش دیتی، مگر وہ تو مجبور تھی، بہت مجبور، اپنے ڈر اور خوف کے ہاتھوں مجبور تھی۔ وہ کیا بگاڑ سکتی تھی؟ وہ ایک مقبول انسان کا کچھ بھی تو نہیں۔ ایک بار بھی تو بہادری نہیں دکھائی تھی اس نے۔ اس بہادری کی سزا اسی معصوم دوست نے بھگتی تھی جس کی وجہ سے زرش بزدل ہوئی۔ اسے لگا تھا کہ بزدل رہنا بہتر ہے، جب کسی کی بات مان لو تو آپ کو نقصان نہیں پہنچے گا، لیکن وہ غلط تھی، بہت غلط۔ خاموش رہ کر ظلم سہنے سے ظلم کبھی بھی کم نہیں ہوتا بلکہ بڑھتا ہے۔ زرش اپنی بے بسی پر نہ جانے کتنی دیر آنسو بہاتی رہی تھی، اپنی بے آواز لبوں سے وجدان کو پکارتی رہی تھی، لیکن اگر وجدان نہیں آتا تو زرش کیا کرتی؟ اتنی سوچ کر ہی زرش گھٹ گھٹ کر رو دی۔ وہ کتنی ہی دیر ایسے روتی رہی تھی یہ تو وہ بھی نہیں جانتی تھی۔ کافی دیر کے بعد سعد وہاں دوبارہ آیا اور اس کے ہاتھوں کو پکڑ کر باندھنے لگا۔ زرش نے مقابلہ کرنے کی کوشش کی، مگر وہ سعد کے مقابلے میں کمزور تھی، بہت زیادہ کمزور۔ تم کمزور ہو لڑکی، بہت کمزور، اور اسی کمزوری اور بزدلی کی سزا بھگتو گی تم۔ سعد کافی مضبوطی سے اس کے پیر باندھتے ہوئے بولا۔ زرش بے بسی سے زمین پر پڑی رہی تھی۔ سعد اسے مکمل طور پر باندھ کر وہاں سے ہٹا۔ جانتی ہو تمہاری اس بزدلی کی سزا کیا ہوگی؟ اپنی آخری سانس تک اس کال کوٹری میں بند رہنا۔ ہاں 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 ہاں، تم اتنی بے بس ہو کہ کسی کو اپنی مدد کے لیے پکار بھی نہیں سکتی۔ قید رہو گی اس کال کوٹری میں اور کوئی ڈھونڈ بھی نہیں پائے گا تمہیں کبھی بھی۔ پکارتا رہ جائے گا کوئی بھی وہ تمہیں، اور تم جواب بھی نہیں دے سکو گی۔ زرش مسلسل روتے ہوئے انکار میں سر ہلا رہی تھی، لیکن سعد نے اسے باندھ کر زمین پر پھینکا اور دروازہ کھول کر باہر نکل گیا۔ زرش زمین پر پڑی سسکتی رہی تھی۔ وجدان آپ آ جائے نا، پلیز آ جائے، زرش نے دل دل میں کہا اور پھر رونے لگی۔ اسے لگتا تھا سچ میں وہ اسی کال کوٹری میں رو رو کر اور گھٹ گھٹ کر ہی مرے گی۔ تبھی زرش کو بند دروازے کے پار سے سعد کی آواز سنائی دی۔ وہ شاید کسی سے بات کر رہا تھا۔ ہاں، جیسا تم نے کہا تھا بالکل ویسا ہی کر دیا ہے، آگے بتاؤ کیا کروں؟ ایک پل کو خاموشی چھائی تھی۔ ٹھیک ہے، آ رہا ہوں میں۔ اس کے بعد زرش نے صرف سعد کے دور جانے کی آواز سنائی دی تھی۔ زرش نے ہلنے کی کوشش کی، لیکن جس طرح سے اسے باندھا گیا تھا وہ ہل بھی نہیں پا رہی تھی۔ اپنی بے بسی پر وہ پھر سے آنسو بہانے لگی۔ عربی نے ہر طرح سے جائزہ لیا تھا جیسا اس نے چاہا تھا۔ فیض نے سارا بندوبست بالکل ویسا ہی کیا تھا۔ سکندر عربی کے پاس نہیں، اپنی موت کے جال میں آ رہا تھا۔ عربی کا ہر بڑا چھوٹا آدمی وہاں موجود تھا۔ ویسے تو عربی اپنے کسی آدمی کے سامنے نہیں آتا تھا، لیکن آج بات کچھ اور ہی تھی۔ آج عربی کے جذبات، حسد، جنونیت، آگ، ہر چیز کو سکون حاصل ہونا تھا۔ باس، سب انتظام ہو چکا ہے، یہ خفیہ جگہ ہے، سکندر کے علاوہ کوئی بھی نہیں آ پائے گا اندر۔ باہر ہمارے کم از کم 30 آدمی ہیں جو ہمارا سگنل ملتے ہی اندر آ جائیں گے۔ سکندر کی بھی تلاشی لے کر ہی اندر بھیجا جائے گا۔ باقی ہمارا تقریباً ہر خاص آدمی ہے ادھر۔ اگر دور دور تک کوئی اور ہمیں نظر آیا تو زندہ نہیں بچے گا وہ باس۔ سکندر کا جو بھی پلان اس پر ہی الٹا پڑے گا۔ عربی کے چہرے پر خوفناک سی مسکان آئی۔ اچھا کام کیا ہے تم نے فیض، وفاداری کا ثبوت دیا ہے، اور یہ جگہ مجھے پسند آئی۔ صحیح ہے نا، جہاں سے یہ کہانی شروع ہوئی وہیں ختم بھی کرتے ہیں۔ عربی نے اسی انداز میں زمین خفیہ جگہ کی طرف اشارہ کیا جہاں کبھی اس نے ان اسکول کی بچیوں کو اغوا کر کے قید کیا تھا۔ اس کے ساتھ نیچے تو کوئی 14-15 آدمی ہی تھے، زیادہ آدمی اس کے باہر کی عمارت میں ہی تعینات کیے گئے تھے، اور اب انہیں بس سکندر کا انتظار کرنا تھا، جو عربی بہت ہی زیادہ بے چینی سے کر رہا تھا۔ تبھی اس کے آدمیوں میں ہلچل ہوئی تھی۔ انہیں ایک اکیلا آدمی گلابی شلوار قمیض میں ملبوس ایک لڑکی کے کندھے پر ڈالے وہیں آ رہا تھا۔ اس نے کالی چیئر پر کالی ہی ہڈی میں اپنا چہرہ چھپایا ہوا تھا اور رومال سے کور کیا ہوا تھا۔ سبز آنکھوں میں عجیب سی وحشت تھی۔ سکندر کے قریب پہنچتے ہی اس آدمی نے زرش کو سکندر کے کندھے سے لینا چاہا۔ اس آدمی نے سکندر نے اسے گھور کر اپنی سبز آنکھوں سے دیکھا تھا۔ اپنے ہاتھ خود تک رکھ، ورنہ کبھی بھی یہ ہاتھ اٹھانے کے قابل نہیں رہے گا۔ نہ جانے اس آواز میں ایسا کیا تھا کہ خوف کے مارے اس آدمی کے ہاتھ ہوا میں ہی رک گئے تھے۔ ایک دوسرے آدمی نے آگے بڑھ کر سکندر کی اچھے سے تلاشی لی۔ زرش کے چہرے سے بال ہٹا کر اس کے چہرے اور بند آنکھوں کو دیکھ کر ہاں میں سر ہلا کر لڑکی کی تصدیق کی۔
सिकंदर के पास कोई भी हथियार नहीं था, और ना ही कोई बंदूक और ना ही कोई चाकू। वो लोग समझ नहीं पा रहे थे इस आदमी की बहादुरी को दाद दें या उसकी बेवकूफ़ी पर मातम करें। वो मौत के मुंह में चलकर आया था। तलाशी मुकम्मल होते ही सिकंदर आगे बढ़ गया। एक आदमी ज़मीन के अंदर मौजूद खुफिया रास्ते से सिकंदर को अंदर लेकर गया, जहाँ वो सीधा सीढ़ियों से गुजरते ही इस हॉल नुमा तय खाने में आरबी सिकंदर की तरफ पीठ किए खड़ा था। सिकंदर ने इर्द गिर्द का जायज़ा लिया, जहाँ पर तकरीबन 14 या 15 आदमी अपनी बंदूकों का रुख उसकी तरफ किए खड़े थे। फेस भी वहीं एक साइड पर खड़ा सारा मंजर देख रहा था। बॉस, फेस की मुखातिब करते ही आरबी ने मुड़कर सिकंदर को देखा, जबकि अपने बिल्कुल सामने रोमान को देखकर सिकंदर ने गुस्से से अपने दांत पीसे। लो कर दी तुम्हारी ख्वाहिश पूरी सिकंदर, आ गया मैं तुम्हारे सामने। किस्मत वाले हो जो आरबी खुद तुम्हारे सामने खड़ा है। सिकंदर कुछ देर वहाँ खड़ा उसे गुस्से से देखता रहा, फिर आगे बढ़ा और गुलाबी लिबास में मलबूस जश को आरबी के कदमों में फेंका। जश शायद बेहोश थी और ज़मीन पर गिरते ही उसके तमाम बाल उसके चेहरे पर फैल गए थे। और लो कर दी तुम्हारी ख्वाहिश पूरी, जिस लड़की को चाहते थे वो इस वक्त तुम्हारे कदमों में है। सिकंदर के गुस्से से भरपूर आवाज़ इस जगह पर गूंजी। आरबी जर्ज को नज़रअंदाज करके मुस्कुराता हुआ सिकंदर के पास आया। तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हें पहचान नहीं पाऊंगा कि सिकंदर कौन हो? सिकंदर कौन है? सिकंदर अल्फाज गानी, या फिर यूं कहूँ वजदान हाशिम खान, या यूं? आरबी ने खींचकर नकाब वजदान के चेहरे से हटाया। वजदान ने गुस्से से अपनी मुट्ठियां कस लीं। सब्ज आंखों में गुस्से के शरारे थे, जबकि आरबी ने मुस्कुराकर उसे देखता रहा। हैरान मैं इस बात पर नहीं हूँ कि तुम जिंदा कैसे बच गए। अपनी आंखों से तुम्हें इस बम धमाके में मरते देखा था। हैरान तो मैं इस बात पर हूँ कि तुम ये कैसे जान गए कि मैं जिंदा हूँ। तुम्हारी आंखों के सामने तो मुझे गोली लगी थी और तुमने रोते हुए चिल्लाकर भाई पुकारा था। हाँ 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 हाँ। आरबी वजदान के करीब हुआ। वजदान मुसलसल अपनी सख्त आंखों से आरबी की हर हरकत को नोट कर रहा था। लेकिन न सिर्फ तुमने ये जान लिया कि मैं जिंदा हूँ, बल्कि तुम ये भी जानने में कामयाब हो गए कि तुम्हारे इस बाप को फंसाने वाला मैं था। वो सब करवाने वाला मैं था। हाँ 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 हाँ। तभी तो तुम 2 साल से वो खुफिया सिकंदर बनकर मुझे बर्बाद करने की हर मुमकिन कोशिश करते रहे। आरबी ने आगे बढ़कर वजदान के मुंह को दबोच लिया, मगर वजदान अभी भी खामोश ही खड़ा था। तुम्हें क्या लगा था कि सिकंदर बनकर तुम मेरे इन 2 कोड़ी के आदमियों को मार दोगे तो मैं तबाह व बर्बाद हो जाऊंगा? नहीं सिकंदर दुरानी, बिल्कुल भी नहीं। मैं अब वो फकीर बल्लू नहीं जिसे तुम्हारा बाप रहम खा के अपना अपनी पनाह दे, या रोमान नहीं जिस पर एहसान करके कारोबार का एक हिस्सा उसे दिया जाए और बाकी सब अपने लाडले अपने वारिस को दे दें। मैं आरबी हूँ, वो आरबी जिसके बलबूते पर इस मुल्क का हर बुरा काम चलता है। वो आरबी जिसके हुक्मरान भी तलवे चाटते हैं। अगर पुलिस भी मुझे पहचान कर पकड़ ले तो भी कुछ नहीं बिगाड़ सकती। वो मेरा एक फ़ोन करके ही मुझे आज़ाद कर देंगे। आरबी ने एक झटके से वजदान के मुंह को छोड़ा। तुम्हें क्या लगा था सिकंदर बनकर तुम मुझ जैसी ताकत से भिड़ सकोगे? गलत थे तुम सिकंदर, बहुत गलत। हमेशा ही बेवकूफ़ और जज्बाती। अब अपनी बेवकूफ़ी में अपनी बीवी को ही चारा बनाकर ले आए तुम। ये भी नहीं सोचा कि क्या हाल करूँगा मैं उसका। आरबी ने पलटकर बहुत गलीज़ नज़रों से ज़मीन पर पड़े इस नाजुक वजूद को देखा। आरबी ने जर्ज के करीब होने की कोशिश की थी। अभी हमारी बात मुकम्मल नहीं हुई। आखिरकार वजदान के लबों से भी कुछ लफ्ज़ अदा हुए थे। आरबी ने इस नाजुक वजूद से अपना ध्यान हटाकर फिर से वजदान को देखा। मकसद क्या था तुम्हारा सिकंदर इस सब के पीछे? आरबी की बात पर वजदान के लबों पर खतरनाक सी मुस्कान आई। सिर्फ तुमसे ये पूछना कि तुमने ऐसा क्यों किया? वजदान ने अपनी आदत के मुताबिक मुख्तसर सी बात कही, लेकिन इस सवाल पर आरबी का गुस्सा बहुत बढ़ गया था। तुम्हें क्या लगता है क्यों किया मैंने ये सब? जलता था मैं तुमसे सिकंदर, बहुत ज़्यादा जलता था। तुम्हें वो सब मिला जो मुझे चाहिए था, सब कुछ छीन लिया तुमने मुझसे। सब कुछ, मेरी माँ का प्यार, वक्त, बाबा की तवज्जो, सब कुछ तुमने सिर्फ पैदा होते ही छीन लिया। आरबी ने गुस्से से चिल्लाते हुए कहा था। कैसी बात है कि इस दुनिया में बहुत से लोग कई चीज़ों के लिए तरस तरस कर मर जाते हैं, और कुछ लोगों को सिर्फ पैदा होते ही सिर्फ अपनी विरासत की वजह से मिल जाता है, जैसे तुम्हें मिल गया था। तुमसे तुम्हारी किस्मत है। जब जब तुम हंसते थे मुझे तकलीफ़ होती थी। जब जब मामा या बाबा तुम्हें प्यार करते थे मेरा रोम रोम आग में जल सा जाता था। सोच लिया था मैंने कि तुम्हें इतना ही जलाऊंगा, इतना ही रुलाऊंगा जितना तुमने मुझे जलाया था। हाँ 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 हाँ, और वही किया था मैंने। सब वैसा ही हुआ जैसा मैंने चाहा। आरबी के चेहरे पर गरूर और बहुत ज़्यादा शैतानी थी।
وجدان تو ابھی بھی خاموشی سے وہاں کھڑا اپنی مٹھیاں بھینچ رہا تھا۔ اور دیکھو نا، وہ سب چھین کر تمہارا دل نہیں بھرا جو تم نے میری محبت بھی مجھ سے چھین لی۔ زرش کو میں نے چاہا تھا، اپنی مہر لگائی تھی اس پر، 6 سال اس کا انتظار کیا، پل پل اس کو ہی اپنی آغوش میں سوچا، اور تم نے اسے بھی چھین لیا مجھ سے۔ آربی نے غصے سے چلا کر کہا، اور پھر اپنی مٹھیاں بھینچ کر اپنا دھیان اس نازک سے وجود سے ہٹا کر وجدان کو دیکھا، لیکن اپنے رومان نہیں جو اپنی خواہش کے چھن جانے پر رو کر چپ کر جاؤں گا۔ میں عاربی ہوں، جو چاہتا ہے اسے حاصل کر کے ہی دم لیتا ہے۔ اب تم دیکھو گے تمہاری آنکھوں کے سامنے کس طرح تمہاری محبت تمہاری بیوی کی دھجیاں اڑاتا ہوں۔ عاربی اتنا کہہ کر زرش کے قریب گیا۔ ابھی اس نے اپنا ہاتھ زرش کی طرف بڑھایا ہی تھا جب اس کے کانوں میں وجدان کی آواز پڑی، تم غلط تھے عاربی، تم میری وجہ سے یا ماما بابا کی وجہ سے تکلیف میں نہیں رہے تھے، وہ تو تمہیں بھی بہت زیادہ چاہتے تھے، تم غلط تھے، میں نے تم سے کچھ نہیں چھینا، تم ہی خیرات میں ملی چیز کو اپنی ملکیت سمجھ بیٹھے، تم غلط تھے جو تم نے خود کو ایک شہزادہ تصور کر لیا، حالانکہ تم تو صرف ایک نالی کے کیڑے۔ عاربی غصے سے چلایا اور آگے بڑھ کر وجدان کو اس کی ہڈی کے گریبان سے پکڑ لیا۔ عاربی کی آنکھوں سے غصہ اور نفرت کے شرارے نکل رہے تھے۔ نہیں سکندر نہیں، میں کیا ہوں اس کا اندازہ تو تمہیں ابھی ہو جائے گا، عاربی نے غصے سے وجدان کو کہا اور اسے ایک جھٹکے سے چھوڑ کر زرش کی طرف بڑھا۔ وجدان کے لبوں پر خطرناک سی مسکان آئی۔ تم تو ابھی بھی غلط ہو عاربی۔ اس بات پر عاربی کے چلتے قدم رکے اور اس نے پلٹ کر سوالیہ نظروں سے وجدان کو دیکھا۔ میں وہ سکندر نہیں ہوں جس نے تمہارے آدمیوں کو مارا، میں تو صرف وہ سکندر ہوں جسے تم 9 سال کی عمر میں ہی مار چکے ہو۔ عاربی نے حیرت سے وجدان کو دیکھا۔ وجدان مسکرایا۔ تم غلط ہو عاربی، یہ جھوٹ نہیں سچ ہے، میں سکندر نہیں ہوں، سکندر تو کوئی اور ہے، وجدان نے مسکرا کر کہا۔ عاربی کے ماتھے پر بل پڑے، لیکن اس سے پہلے کہ وہاں موجود ہر شخص کچھ سمجھتا، زمین پر کب سے پڑا وہ نازک وجود بہت تیزی سے اٹھا اور انتہائی زیادہ مہارت اور تیزی سے قریب کھڑے آدمیوں کی گردن پر گولی مار کر فوراً اپنا ریوالور عاربی کے ماتھے پر رکھ دیا تھا۔